हाजी बगलोल किसी सोच में मगन हैं, मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते आ रहे हैं। जरा आप भी सुनिए, आखिर कहते क्या है। वो कह रहे हैं, बस जी, क्या नाम के घोड़ा जरूर खरीदना है। घोड़ा ना सही, कोई छोटा मोटा हल्का फुल्का टट्टो ही सही। सवारी के बगैर क्या नाम की जिंदगी बेमजा है। छकड़ा, बग्घी, घोड़ा, ऊंट, हाथी, तांगा, बाइसिकल, क्या नाम के सवारियां तो बहुत हैं, लेकिन भाई टट्टू सबसे अच्छा। कल नीलामी में देखते हैं, अगर कोई टट्टू मिल जाए तो सचमुच मजा आ जाए। हाजी बगलोल यही सोचते सोचते घर की तरफ चले। एक आदमी ने रास्ते में पूछा, हाजी साहब खैरियत तो है? ये किधर लपक झपक चले जाते हो? हाजी बगलोल चौंक पड़े और चहक कर बोले, आखा, मीर नाजिर हुसैन, अरे ये तुम हो? अत तेरे की, क्या नाम के अस्सलाम वालेकुम, वाह वाह, खूब मिले। ले भाई, कल सुबह नीलाम घर जरूर आए। मौलवी साहब और शेख साहब से मैं आप मिलकर आ रहा हूँ, तुम भी उनको याद दिला देना, बल्कि साथ लेकर आना। क्या नाम के? मीर नाजिर हुसैन ने कहा। अच्छा अच्छा, और अपनी राह हो लिए। शाम हो चुकी थी। हाजी बगलोल थके हारे घर पहुंचे। चाहते थे कि जरा देर बिस्तर पर लेटकर आराम कर ले, मगर बेचारे की तकदीर में आराम कहाँ। नीलामी का ख्याल आते ही बौखला गए। जल्दी से उठे और घिसिए कोचवान के घर पहुंचे। घिसिया कोचवान रोटी खा रहा था। हाजी साहब डपट कर बोले, क्या नाम के मियाँ घिसिए, कल सुबह मुंह अंधेरे मुझे नीलाम घर जाना है। तांगा तैयार रखना, खबरदार देर न होने पाए। घिसिए कोचवान ने कहा, हाजी साहब जो आपका हुक्म, हरगिज देर न होगी। हाजी बगलोल भागम भाग घर आए। अचकन उतार कर खाट पर डाली, पगड़ी तिपाई पर पटकी, छड़ी कोने में फेंकी, झटपट कपड़े बदले, खाना खाने बैठे। लेकिन खाने में जी न लगा, ध्यान नीलाम घर की तरफ था। हाजी साहब ने बड़े बड़े निवाले जूतों हलक से उतारे, घटाघट पानी पिया और बिस्तर पर लेटकर तोंद पर हाथ फेरने लगे। वो जरा देर बिस्तर पर करवटें लेते रहे। आखिर आधी रात गुजरी। फिर कहीं दूर घड़ियाल ने 2 बजाए। जरा देर को आंख झपकी थी कि मुल्क ने बांग दी। हाजी साहब समझे कि सुबह हो गई। हड़बड़ा कर बिस्तर से उठे, उल्टे सीधे कपड़े पहने और खट खट छड़ी टेकते घिसिए कोचवान की घर की तरफ हो लिए। घिसिया बिस्तर पर पड़ा मीठी नींद के मजे ले रहा था। वो चौंक कर उठ खड़ा हुआ और हाजी साहब को दिल ही दिल में कोसता हुआ तांगा जोतने लगा। तांगा अभी तैयार भी न हुआ था कि हाजी बगलूल उचक कर तांगे में सवार हो गए। कोचवान ने एक हाथ में चाबुक पकड़ा और दूसरे हाथ में लगाम संभाली और घोड़े का रुख नीलाम घर की तरफ मोड़ दिया। किसी कोचवान का घोड़ा परले दर्जे का मरियल है, चलता काहे को है, बस रेंगता है। तांगा तमाम रास्ते हचर मचर करता और चरख चूं की आवाज लगाता दिन चढ़े नीलाम घर पहुंचा। हाजी बगलूल उछलकर तांगे से बाहर निकले और आंखें फाड़ फाड़ कर दोस्तों को ढूंढने लगे। घबराहट के मारे एक एक का नाम लेकर पुकारते जाते थे। अरे भाई नाजिर हुसैन, कहाँ हो? मैं यहाँ हूँ। भाई शेख साहब, मौलवी साहब, मिर्जा साहब, यारो कोई तो बोलो। वहां कोई मौजूद हो तो बोले। बेचारे हाजी साहब रुहासे हो गए। उन्होंने दिल ही दिल में दोस्तों को खूब कोसा और फिर उनसे कभी न मिलने की कसम खाई। उधर नीलाम घर में खरीदारों के ठट लगे थे। जरा देर में नीलामी शुरू हुई। पहले अच्छी नस्ल के घोड़े लाए गए। उन घोड़ों के दाम 200-300 रुपयों से कम भला क्या होंगे। हाजी बगलोल ने किसी घोड़े पर 10 रुपए की बोली दी, किसी पर 15 की। इससे ऊंची बोली देने की हिम्मत न थी। आखिर अच्छे अच्छे घोड़े सब खत्म हो गए। लोगों ने भारी भारी बोली देकर खरीद लिए। आखिर में चंद मरियल टट्टू बच रहे थे। उनमें एक घोड़ी भी थी, जख्मों से चूर और फाकों से निढाल। उसकी पीठ पर काठी बंधी थी ताकि पीठ का जख्म खरीदार को दिखाई न दे। हाजी बगलोल को घोड़ी पसंद आ गई। उन्होंने आगे बढ़कर एकदम 15 रुपयों की बोली दे दी। सब लोग हैरान होकर हाजी साहब का मुंह तकने लगे। उन्होंने मजे से दाढ़ी पर हाथ फेरा, एक नजर भीड़ पर डाली और फिर झूम कर बोले, हद तेरे की, क्या नाम के कौन बारी बारी बोली दे। एक कसाब ने 16 रुपए कहे। हाजी बगलोल झट बोले, 19 रुपए। बोली हाजी साहब के नाम पर छूटी। नीलामी के मुंशी ने कहा, रुपए निकालिए और घोड़ी ले जाइए। हाजी बगलोल ने अचकन की जेब में हाथ डालना चाहा तो हाथ जेब के बाहर ही रहा। रुपए खनक रहे थे लेकिन हाथ में न आते थे।
حاجی بغلول بڑے پریشان ہوئے، جھک کر دیکھا تو حیران رہ گئے۔ بیچارے اچکن الٹی پہن کر باہر آ گئے تھے، اچکن کی جیبیں باہر لٹک رہی تھیں۔ لوگ حاجی صاحب کا یہ حلیہ دیکھ کر ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہو رہے تھے۔ حاجی صاحب بہت شرمندہ ہوئے، آخر اچکن اتار کر سیدھی کی، جیب سے سکے نکالے اور منشی کے آگے رکھ دیے۔ نیلام گھر کے چپراسی نے گھوڑی کی کاٹھی کا بکسوا ایک طرف سے کھول دیا۔ جب وہ کاٹھی کا دوسرا بکسوا کھولنے کے لیے آگے بڑھا تو حاجی بغلول لپک کر آگے بڑھے اور ڈپٹ کر بولے، خبردار جو کاٹھی اتاری، میں نے گھوڑی کے ساتھ کاٹھی بھی خریدی ہے۔ چپراسی نے جواب دیا، صاحب کا حکم ہے کہ کاٹھی اتار لو۔ حاجی بغلول نے مارنے کو چھڑی اٹھائی تو چپراسی پیچھے ہٹ گیا۔ حاجی صاحب گھوڑی پر سوار ہونے کو چلے، لیکن جو ہی رکاب میں پاؤں ڈالا، بھت سے زمین پر آ رہے۔ لوگوں نے دیکھا کہ بیچارے حاجی بغلول چاروں شانے چت زمین پر پڑے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، کاٹھی ان کے سینے پر دھری ہے اور گھوڑی دور کھڑی ہنہنا رہی ہے۔ لوگ یہ تماشا دیکھ کر ہنسی کے مارے دوہرے ہو گئے۔ آخر چار بھلے آدمیوں نے حاجی بغلول کا ہاتھ پکڑ کر زمین سے اٹھایا، اچکل سے دھول جھاڑی، پگڑی سر پر رکھی، چھڑی ہاتھ میں تھمائی۔ حاجی بغلول چھڑی ہاتھ میں لیتے ہی چپراسی کو مارنے کے لیے لپکے۔ قریب تھا کہ لڑائی دنگا شروع ہو جائے کہ بھلے آدمیوں نے ایک بار پھر بیچ بچاؤ کرا دیا۔ اب ایک اور مزے کی بات سنو۔ ادھر حاجی بغلول گھوڑی کی لگام کھینچ رہے تھے، ادھر چپراسی گھوڑی کے کان کھینچ رہا تھا۔ بیچاری گھوڑی کی جان عذاب میں تھی۔ آخر اس نے اپنے کان پھٹ پھٹائے، زور سے دو لتی جھاڑی اور دم دبا کر ایک طرف کو سرپٹ بھاگی۔ حاجی بغلول سیدھے نیلام گھر کے افسر کے پاس پہنچے اور غصے سے لال پیلے ہو کر بولے، لاؤ میرے روپے واپس کرو۔ کیا نام کے گھوڑی سرکس کی تھی، بھاگ کر اپنے مالک سے جا ملی؟ یہ نیلامی ہے یا ٹھگی؟ نیلام گھر کے افسر نے حاجی صاحب کو بہت سمجھایا کہ گھوڑی آپ ہی کی ہے، اسے ڈھونڈ لیجئے، لیکن حاجی صاحب تو مرنے مارنے پر تیار تھے۔ ابھی یہ بات چیت ہو رہی تھی کہ گھوڑی مزے سے ٹہلتی نیلام گھر میں داخل ہوئی۔ حاجی بغلول گھوڑی کی طرف لپکے اور ڈرتے ڈرتے اس کے پاس پہنچے، اسے چمکارا، پیٹھ تھپ تھپائی، سر پر ہاتھ پھیرا۔ اب مشکل یہ تھی کہ گھوڑی کی پیٹھ پر کاٹھی نہیں، منہ میں لگام نہیں، حاجی صاحب سوار کیسے ہوں؟ انہوں نے کچھ دیر سوچا، پھر سر سے پگڑی اتاری، پگڑی کو کھول کر اس کا ایک سرا گھوڑی کی گردن میں باندھا اور دوسرا سرا خود پکڑا اور گھوڑی کو ہنکاتے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے گھوڑی تھان پر باندھی اور دانے چارے کی تلاش میں بازار گئے۔ وہ بازار سے گھاس، دانے کا توبڑا اور گھوڑی کی خدمت کے لیے ایک سائز ساتھ لے کر واپس آئے۔ حاجی صاحب نے کبھی گھوڑی پر سواری نہ کی تھی، سائز بلا کا شریر تھا۔ اس نے گھوڑی پر کاٹھی رکھی، منہ میں لگام دی اور حاجی صاحب کے پاس آ کر بولا، گھوڑی حاضر ہے، ذرا سوار ہو کر تو دیکھیے۔ حاجی بغلول بہت چھٹپٹائے، آخر ہمت کر کے گھوڑی کے قریب آئے۔ اتنی دیر میں دوستوں کو خبر مل گئی تھی کہ حاجی بغلول آج گھوڑی پر سوار ہو کر سیر کو نکلیں گے۔ سب اکٹھے ہو گئے، راہگیر بھی تماشا دیکھنے کو کھڑے ہو گئے۔ حاجی بغلول نے ڈرتے ڈرتے گھوڑی کی لگام ہاتھ میں لی، پیٹھ پر ہاتھ پھیرا، کئی بار اچک اچک کر رہ گئے، سوار ہونے کی ہمت نہ پڑی۔ دوستوں نے دلاسا دیا، راہگیروں نے بھی بڑھاوا دیا۔ سائس نے بازو پکڑ کر اچکایا، حاجی بغلول نے گھبرا کر بائیں رکاب میں داہنا پاؤں ڈالا اور اوپر چڑھے تو گھوڑی پر الٹے جا پڑے۔ حاجی صاحب کا منہ گھوڑی کی دم کی طرف تھا اور پیٹھ اس کے منہ کی طرف۔ سائس نے شرارت سے گدگدی کر دی، گھوڑی حاجی بغلول کو لے کر یکدم بھاگی۔ اب حاجی صاحب ہائیں ہائیں کرتے، شور مچاتے، الٹی سیدھی جھڑی گھماتے چلے جا رہے تھے۔ تماشائی قہقہے لگا رہے تھے، لڑکے تالیاں بجا رہے تھے، راہگیر آوازیں کس رہے تھے اور حاجی بغلول گھوڑی پر الٹے سوار بھاگے چلے جا رہے تھے۔ ایک موڑ پر گھوڑی نے دو لتی جھاڑی اور پھر لڑکھڑا کر گر پڑی۔ حاجی صاحب بھی دھم سے نیچے آ رہے۔ لوگوں نے دوڑ کر آپ کو اٹھایا اور پھر کندھوں پر لاد کر گھر لائے۔ اس کے بعد حاجی بغلول نے گھوڑی پر چڑھنے کا کبھی نام تک نہ لیا۔ دوست انہیں اس واقعے کی یاد دلاتے ہیں تو وہ چھڑی لے کر ان کے پیچھے دوڑتے ہیں۔